बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओ लेवल उर्दू सिलेबस ए। लाहौर का जोग्राफ़िया आपके सिलेबस में नसर के हिस्सा में शामिल है, जो कि अहमद शाह पतरस बुखारी का है। और पतरस की जो शोहरत है, इसको हम आज इस तरह बयान करेंगे। पतरस के बारे में मैं आपको बता दूं कि इनके तलफ़ुज़ में थोड़ा सा अबहम पाया जाता है। कुछ लोग इसको पेतरस पढ़ते हैं, लेकिन असल में इनके स्पेलिंग देखें तो PATRAS है, पतरस। लिहाजा आप इसको ऐसे ही पढ़िएगा। और इसकी इनकी शोहरत की जो वजह है उसको हम सबसे पहले देखते हैं कि पतरस की शोहरत का इन्हिसार इन मज़ामीन पर है जो मज़ामीन पतरस के नाम से मशहूर है। इन मज़ामीन ने उर्दू के मज़ाहिया अदब में एक इनकलाब बर्पा कर दिया। पतरस की तहरीरों में खालस मज़ाह की सूरतें मिलती हैं। उन्होंने अपनी मज़ाहिया तबीयत के बिना पर हर हंसाने वाली कैफियत को बड़े गौर से देखा, उनका मुशाहिदा किया। उनकी मिज़ाह निगारी किसी ख़ास मकसद की पाबंद नहीं और न किसी इज़लाही नुक्ता नज़र की है। वो वाक़यात और सूरत हाल में मज़ाहिया उनसर तलाश करते हैं और उन्हें स्पुर्दे कलम कर देते हैं। ये अलग बात है कि क़ारीन खुद, पढ़ने वाला खुद उस तहरीर में कोई मकसद अख़ज़ कर ले और संजीदा गैर संजीदा, अनमिल बेजोड़, मतवक्को गैर मतवक्को के तज़ाद से वो एक मज़ाहिया सूरत पेश हाल उसके सामने आ जाए तो वो पढ़कर मुस्कुराने पर मजबूर हो जाता है। वो इंसानी कमज़ोरियों पर खुद भी हंसते हैं और हमें भी हंसाते हैं। इनके मिज़ाह में हमदर्दी, मोहब्बत और एक इंसानी नुक्ता नज़र हर वक्त कारफरमा नज़र आता है। बाज़ लोगों ने पतरस के मज़ाह निगारी को सरासर मगरबी करार दिया है, मगर ये बात दुरुस्त नहीं है। उन्होंने अंग्रेज़ी अदब के मज़ाहिया जो खाके थे उनको पढ़ा ज़रूर है, उनका मुतालिया ज़रूर किया है, वो उनके असालीब से भी मुतासिर हैं, मगर उनके मज़ामीन का माहौल सरासर मुकामी है। वो मगरबी अदब के मज़ाह निगारी के हरबों से पूरी तरह वाकिफ़ हैं और उनसे काम भी लेना जानते हैं। वाक़या, किरदार, मवाजना, असलूब की ज़राफ़त को अपना लेना कोई बुरी बात नहीं है, बल्कि ज़ुबान अदब की तरक्की के लिए नहायत ज़रूरी है कि ज़ुबान बयान का कटीलापन भी इसमें शामिल किया जाए और इसमें मज़ाह निगारी में नुमायाँ सिफ़तें जो दूसरे अदब में भी हैं वो भी इसमें शामिल की जाएँ। पतरस के हम असरों में बहुत से लोग शामिल थे, लेकिन आपके यहाँ जो लाहौर का जोग्राफ़िया इनके इसी अंदाज़ की एक खूबसूरत मिसाल है। इसके बारे में हम बात करेंगे, दूसरे लोगों की तो इससे मुताल्लिका नहीं है। उन्होंने लोगों की ज़हनी और इल्मी हरकत को बड़ी हमदर्दी से देखा। तलबा के मुतालिक उनका नुक्ता नज़र हकीकत पसंदाना है। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की अजीब हरकतों को उन्होंने बड़े शुस्ता, सादा और रवा अंदाज में पेश किया है। इनका अंदाज़ बयान शोख, शाइस्ता और महज़ब है और वो मज़ाह पैदा करने के लिए फक्कड़बाजी से काम नहीं लेते, बल्कि वो कारी के जहन में हल्की फुल्की गुदगुदी करते हैं, हत्ता कि मुस्कुराहट उनके लबों पर फैल जाती है। पतरस की यही खसूसियत उन्हें दूसरे मज़ाह निगारों से बुलंद करती है। और हम अब देखेंगे थोड़ा सा लाहौर के जोग्राफ़िया के बारे में। ज़रई इनकलाब के बाद इंसान दरियाओं के किनारे बस्तियां बसाकर रहने लगा, तो बाकायदा तमद्दुन का आगाज़ हुआ। जितने कदीम शहर हैं वो किसी न किसी दरिया के किनारे आबाद हैं। ये दुनिया का असूल है। जूँ जूँ कोई शहर पुराना होता चला जाता है, उतनी ही उसकी शनाख्त और शोहरत दूर दूर तक फैलती चली जाती है। लाहौर दुनिया के कदीम शहरों में शुमार होता है। हिंदू रवायत के तो ये है कि लाहौर रामचंद्र जी के बेटे ने आबाद किया। उसे अगर दुरुस्त मानवी ना भी माना जाए तो ये शहर सदियों से आबाद है, जो तहजीब व तमद्दन का मरकज़ भी है। पतरस बुखारी का मौक़िफ़ ये है कि लाहौर का वजूद साबित करने के लिए किसी दलील की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दलील उस शय की दी जाती है जिसके यकीन होने में शक हो। लाहौर का वजूद सारी दुनिया पर रोज़े रोशन की तरह अयां है। आम तौर पर अगर हम दुनिया के नक्शे पर किसी शहर को तलाश करना चाहें तो देखते हैं कि वो शहर कौन से तूल बल्द और अर्ज़ बल्द पर वाक़ है, लेकिन लाहौर के तलाश के लिए ये तरीका दुरुस्त नहीं,
کیونکہ لاہور کوئی غیر معروف شہر نہیں. لاہور کی شہرت کی دانشور اس ایک جملے میں بیان کرتے ہیں کہ لاہور لاہور ہی ہے. گویا دنیا کے شہروں میں کوئی اس کی مثال نہیں. یہ اپنی مثال آپ ہے اور دنیا کے دوسرے شہروں کی نسبت اس میں اپنی اتنی خوبیاں جمع ہیں کہ کسی دوسرے شہر میں وہ نظر نہیں آتی. جو لاہور میں رہتے ہیں وہ ان خوبیوں کو جانتے ہیں، لیکن انہوں نے کچھ طنزیہ انداز میں مزاح بھی پیدا کیا ہے. اگر آپ کے لیے اس کا یہ تعارف کافی نہیں تو پطرس بخاری کے نزدیک آپ کی تعلیم ناقص ہے اور آپ کی ذہانت پر بھی شک ہے. یوں تو ہر کسی کو اپنا شہر اچھا لگتا ہے، لیکن بعض شہر ایسے ہوتے ہیں جو اپنے کلچر مزاج کے حوالے سے اتنی اہمیت اختیار کر لیتے ہیں کہ انسان نہ صرف ان سے محبت کرتا ہے بلکہ کوئی دوسرا اس شہر سے اجنبیت کا اظہار کرے وہ انہیں غصہ لگتا ہے کہ یہ میرے شہر کی خوبیوں کے بارے میں بھی نہیں جانتا. جس طرح برصغیر میں دہلی شہر مسلمانوں کی تہذیبی پہچان ہے، اسی طرح پنجاب میں لاہور والوں کے لیے لاہور تہذیبی، ثقافتی، تجارتی مرکز ہے. مصنف نے طنز و مزاح کے پیرائے میں لاہور کے مسائل پر تنقید کی ہے. پطرس کے گرد و پیش میں بکھرے ہوئے مسائل مزاح پیدا کرتے ہیں. اس مضمون میں بھی انہوں نے آب و ہوا کو موضوع بنایا ہے، میونسپل کمیٹی پر تنقید کی ہے. عوام کو سہولتیں دینے کی بجائے انہوں نے مزید الجھایا ہے اور گھروں تک پانی پہنچانے کے لیے ایک منصوبہ عرصہ دراز سے کمیٹی کے زیر غور ہے. یہ منصوبہ صدیوں سے پہلے نظام سکے کے زمانے سے چلا آ رہا ہے. وہ اس طرح بیان کرتے ہیں، مزاح کا انداز اختیار کرنے کے لیے انہوں نے اس کو مصنف نے نظام سکے کے نام کو بطور تلمیح استعمال کیا ہے. کہتے ہیں کہ نظام سکے سے مراد ماشکی یا پانی بھرنے والا ہے. واقعہ کچھ یوں تھا کہ مغل حکمران ہمایوں جب شیر شاہ سوری سے شکست کھا کر بھاگا تو وہ دریائے گنگا میں ڈوبنے لگا تو وہاں پر نظام سکہ نے اس کی جان بچائی تھی اور ہمایوں نے اس واقعہ کو اپنے ذہن میں رکھا اور جب وہ دوبارہ تخت نشین ہوا تو نظام سکہ کو اس نے 2.5 دن کی جو سلطنت حکومت تھی وہ اس کو دی، بادشاہت عطا کی. مصنف کا یہ موقف ہے کہ نظام اس نے بھی پانی لوگوں کے گھروں تک پہنچانے کے لیے ایک منصوبے کی تشکیل دی تھی اور اس منصوبے کے مسودات کچھ تو ضائع ہو گئے اور کچھ موجود ہیں، انہیں پڑھنے میں دشواری ہے، اس لیے شہریوں کو پانی پہنچانا مشکل ہے. کہتے ہیں کہ اہل لاہور کو پانی مہیا کرنے میں کمیٹی ناکام ہو چکی ہے. بارش کا پانی شہر کی حدود سے نکلنے ہی نہیں دیتے. عن قریب ایسا لگتا ہے کہ ہر محلے کا اپنا ایک دریا ہوگا. اسی طرح سے انہوں نے اس میں مختلف قسم کی دوسری جو خصوصیات ہیں لاہور کے بارے میں وہ بیان کی ہیں، جس میں کہتے ہیں کہ طلبہ کے بارے میں طلبہ 2-3 قسم کے بھی ہوتے ہیں، اجمالی، جلالی، خیالی اور خالی. یہ بھی انہوں نے اس میں بتایا ہے. اور قابل دید مقامات بھی، آب و ہوا کے بارے میں بھی اور صنعت و حرفت کے بارے میں، پیداوار اس میں انہوں نے اسٹوڈنٹس کے بارے میں بتائی ہے. یہ تھوڑی سی جو اس میں باتیں ہیں وہ نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی. ابھی پطرس کے حالات، ان کی جو تحریری خوبیاں ہیں اس کے بارے میں بتایا ہے اور جو آپ کا لاہور کا جغرافیہ کے بارے میں ان کا ابتدائیہ تھا اس کی تمہید بتائی ہے. اب اگلی ویڈیو میں آپ کے لیے اس کا تھوڑا سا خلاصہ پیش کیا جائے گا تاکہ آپ کو اس کا مکمل طور پر سمجھ آ جائے کہ لاہور کا جغرافیہ کیا ہے. اس لیے آپ اس کو دھیان سے سنیں اور پڑھیں بھی، اور جب آپ کا یہ اچھے طریقے سے سوال تیار کرنے کا ارادہ ہو تو اس کو آپ سن کے پڑھ کے تو پھر آپ لکھیں بھی ضرور، یہ آپ کے لیے ضروری ہے. اور اسٹوڈنٹس کے لیے ہے جو کہ اب چھٹیاں شاید ان کو ہو گئی ہیں اور آپ ان کو غور سے پڑھیں اور شیئر کریں، لنک کریں، سبسکرائب بھی کریں تاکہ دوسرے بچوں کو بھی اس کا فائدہ. شکریہ.